बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली डार, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। नूर मुकद्दम के बाद आज सारा इनाम को भी मनो मिट्टी तले दफना दिया गया। 6 दिन से जिसकी मैयत इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल के सर्द खाने में मौजूद थी, उसको आज अहले खाना के हवाले कर दिया गया। जिसके बाद आपने देखा कि इस्लामाबाद के इलाके शहजाद टाउन में आज नमाज जनाजा अदा की गई सारा इनाम की, और उसके बाद इस्लामाबाद के शहजाद टाउन के मकामी कब्रिस्तान में ही उसकी तदफीन आज कर दी गई। जिसके बाद सारा इनाम के वालिद की जो मीडिया टॉक है, आपने यकीनी तौर पे वो देखी होगी, हमने भी अपने चैनल पर वो शेयर की। जो उन्होंने बात की, उस गुफ्तगू ने, उन अल्फाज ने, उन यादों ने आज सबको रुला दिया। वो बात करते आज ख़ुद भी रो पड़े और वो अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाए। बहुत ही आज अफसोसनाक मनाजिर देखने को मिले और हर आंख वहाँ पर अश्कबार हमें दिखाई दे रही थी। उन्होंने मुतालबा किया आज सारा इनाम के वालिद ने कि मुझे हर सूरत में इंसाफ चाहिए और जल्द अज जल्द इंसाफ चाहिए। यहाँ पर तो पता है आपको मामलात क्या चलते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मुलजिम भी इस वक्त कानून की गिरफ्त में है, तो कोई वजह नहीं बनती कि इस मामले को लटकाया जाए और मामले को फिर एक बार डिले किया जाए। फौरी तौर पे मुलजिम को फांसी के फंदे तक, उन्होंने कहा कि एक बार फांसी नहीं, कई बार उसको फांसी दी जानी चाहिए। और इस हवाले से मैं आपको एक और बात भी बता दूं, वो ये कि इस वक्त भी पाकिस्तान के अंदर, कनाडा के अंदर, दुबई के अंदर और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में प्रोटेस्ट चल रहे हैं। लोग भरपूर एहतजाज कर रहे हैं और इस वक्त एक मुतालबा किया जा रहा है पाकिस्तान के और दुनिया के हर कोने से कि वी वांट जस्टिस फॉर सारा इनाम। सारा इनाम को इंसाफ मिले, उनके वालिदैन को इंसाफ मिले, और जो दरिंदा है, जो एक हैवान है, उसको जल्द अज जल्द फांसी के फंदे पर पहुंचाना होगा हमारी अदलिया को। क्योंकि यहाँ पर इसके अलावा एक और भी ट्रेंड चल रहा है, वो मैं आपको बताता हूँ वो क्यों चल रहा है। क्योंकि यहाँ पर जब भी कोई ऐसा मामला आता है, उसको इतना लटकाया जाता है, उस अदालती मामले को हम देखते हैं कि इतनी उसमें तारीखें सामने आती हैं कि यहाँ तो लोग बदज़न हो जाते हैं, या जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, जो मुद्दई फैमिली होती है, वो किसी ना किसी तरह इस केस से पीछे हट जाती है, उसको प्रेशराइज कर दिया जाता है। तो एक और नाज़रीन ट्रेंड चल रहा है इस वक्त, और वो है जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड। यानी कि जितनी जस्टिस के अंदर ताख़ीर होगी, जितना उसके अंदर टाइम गेन किया जाएगा, उतना ज़्यादा ये मामला तारीख पे तारीख वाला होता चला जाएगा और एक बार फिर लोग इस मामले से पीछे हट जाएंगे और मामला रफा दफा हो जाएगा, और जो मुलजिम होगा वो आप लोगों को आज़ाद घूमता नजर आएगा। लेकिन इस वक्त लोग बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर इस वक्त टॉप ट्रेंड चल रहा है कि सारा के कातिलों को, सारा के कातिल को, या जो भी लोग मुलव्वस हैं, उनको फांसी के फंदे तक पहुंचाया जाए। बहुत बड़े बड़े नाम हैं, बहुत सेलिब्रिटीज़ हैं, आर्टिस्ट लोग हैं, वो भी इस पर बहुत ट्वीट्स कर रहे हैं और इंसाफ का मुतालबा कर रहे हैं। सबसे बढ़ के ये कि जो सहाफ़ी हैं महर बुखारी साहिबा, वो ज़ाती तौर पर इस पर काफ़ी ट्वीट्स कर रही हैं। क्योंकि आप लोगों को शायद मालूम होगा, जिनको नहीं मालूम उनको मैं बता देता हूँ कि जो सहाफ़ी महर बुखारी साहिबा हैं, वो ये कत्ल होने वाली जो खातून थी सारा इनाम, उनकी दोस्त थी, उनकी क्लास फेलो थी, उन्होंने इकट्ठे यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की है और वो उनको बहुत करीब से जानती थी महर बुखारी साहिबा, और वो इस वाक़े के बाद से, इस खबर के बाद से काफ़ी हमें सदमे में दिखाई भी देती हैं। उन्होंने इस हवाले से पहले भी काफ़ी ट्वीट्स किए थे और आज आपने देखा होगा कि उन्होंने एक बार फिर अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट्स किए और उन्होंने कहा, और एक डिमांड भी उन्होंने किया। आज मैं डिमांड आपके साथ शेयर करता हूँ, क्या मुतालबा कर रही है महर बुखारी साहिबा। उन्होंने आज, इसके अलावा मैं आपको आज एक और बड़ी अच्छी न्यूज़ सुनाने जा रहा हूँ कि जो आप तक खबर पहुँची होगी, जिनको नहीं मालूम उनको मैं बता देता हूँ कि एक और मुकदमा भी जो है वो इस दरिंदे के ऊपर, शाहनवाज अमीर के ऊपर बनाया जा रहा है और बन चुका होगा अब तक। उसकी भी तफसील आपके साथ शेयर करता हूँ। महर बुखारी साहिबा की बात करते हैं। उन्होंने आज कुछ तस्वीरें शेयर की ज़ाती तौर पे, जो वो उनके पास थी, जो आम लोगों के पास नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपने पर्सनल अकाउंट पे शेयर की। उनके म्यूचुअल जो फ्रेंड्स हैं, उन्होंने बेसिकली वो तस्वीरें शेयर की और उन्होंने दिखाया कि उसकी जो पुरानी मेमोरीज़ थी सारा इनाम की। तो उस हवाले से उन्होंने कमेंट किया, उन्होंने कहा कि आज इसके पेरेंट्स, इसके अहले खाना सारा इनाम के उस बॉडी को रिसीव करने आए हैं, मैयत को रिसीव करने आए सर्द खाने से, जिसका बुरा हाल है, जिस मैयत के ऊपर ज़ख्मों के निशानात हैं, ब्रूसेस हैं उसके ऊपर, और वो जिस्म आज वो रिसीव कर रहे हैं, उनकी क्या हालत होगी, उनकी क्या तकलीफ़ होगी, जिसका हम लोग अंदाज़ा नहीं लगा सकते। ये वो लोग हैं जो अपनी इस लाडली बेटी को, इसको शोनू कह के बुलाते थे, इतना इसे प्यार करते थे। आज उन पर क्या क़यामत ढाई गई है इस
قاتل کی جانب سے. انہوں نے آج ڈیمانڈ کی ہے, مہر بخاری صاحبہ نے, انہوں نے ٹیگ کیا آج شہباز شریف صاحب کو, انہوں نے ٹیگ کیا اور انہوں نے گورنمنٹ آف پاکستان کو ٹیگ کیا, اور انہوں نے بہت اہم سوال اٹھایا جس پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جن کو آواز بلند کرنی چاہیے, لیکن ہم لوگ ایک اور ریس میں لگے ہیں. ہر بندہ یہاں تو ایک سیاست کی نظر ہو گیا, صرف سیاست کے اوپر ہی بات کرتے ہیں. لوگ کرنی چاہیے, سیاست پر بھی بات کریں, لیکن ایسے ایشوز جس انسان پر جب تک خود نہیں گزرتی وہ اس کا حصہ نہیں بنتا, وہ اس کو روایتی یا رسمی طور پہ کہہ دیتا ہے ہاں جی بڑا بہت افسوس کی بات ہے, لیکن جو اصل جس کو پین ملتی ہے, جس کو تکلیف ملتی ہے, اس کو تب معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے ملک میں کیا نظام چل رہا ہے. تو آج انہوں نے یہ کہا کہ کس کی بیٹی اس زمین پر جہاں پر آپ لوگ حکومت کر رہے ہیں وہاں پر محفوظ ہے. میں ذاتی طور پہ 2-4 نام آپ کے سامنے لیتا ہوں, بہت لمبی لسٹ ہے, جو لوگ تو رپورٹ ہی نہیں ہوتے, لیکن حالیہ جو قتل ہوا اسلام آباد کے اندر کیپٹل سٹی میں نور مقدم کا, اس کے قاتل ظاہر جعفر کو ابھی تک پھانسی کے پھندے تک نہیں پہنچایا گیا, وہ نہیں پہنچا پھانسی کے پھندے تک. اور اس حوالے سے بہت سارے سوالات اس وقت کھل کر سامنے آ رہے ہیں, اور لوگ بات کر رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر جب قاتل رنگے ہاتھوں پکڑا بھی جائے تو اس کو پھانسی کے پھندے تک لے جانا ناممکن ہو جاتا ہے, اور ایسی مثالیں بے تحاشا ہیں. اس طرح ابھی سارا آپ کے سامنے یہ کیس چل رہا ہے اور دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا ہوتا ہے. اس سے پہلے ساجدہ تسنیم جو آسٹریلین نیشنل خاتون تھی, اس کو بے دردی سے مار دیا گیا, اس کے بھی قاتل کو, اس کے سسر کو ابھی تک پھانسی نہیں ہوئی. ہم دیکھ رہے ہیں ابھی زہرا کاظمی کیس بھی چل رہا ہے, اس کے اندر بھی کیا معاملہ چل رہا ہے, اس سے آپ سب لوگ بخوبی آگاہ ہیں. تو یہاں پر جو جسٹس سسٹم ہے, جو ہمارا نظام ہے, جو ڈیلیئنگ یہاں پر ٹیکٹکس چلتے ہیں, جس طرح سے لوگ پھر بات کرتے ہیں, انگلیاں اٹھاتے ہیں تفتیشی نظام کے اوپر, تو بہت سارے اور ایشوز بھی اس طرح لوگوں کے مائنڈ میں آتے ہیں. ایک اور اہم چیز جس سے آپ کو میں اپڈیٹ کر دوں, آپ کو شاید یہ پتہ بھی ہو کہ ایاز امیر صاحب جو سسر تھے سارا انعام کے, صحافی ایاز امیر, ان کو آج عدالت نے عدم ثبوت کے بنا پر ان کو رہا کر دیا. ان کے خلاف جو انہوں نے کہا, عدالت نے کہا کہ ثبوت نہیں ہے اتنے, اس لیے ہم ان کو اس کیس سے فی الحال رہا کر رہے ہیں, لیکن ان کو آگے بلایا جا سکتا ہے. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے, شاہ نواز کی بات کرتے ہیں, شاہ نواز امیر کی. شاہ نواز امیر کے اوپر ایک اور FIR درج کر دی گئی, ایک اور مقدمہ اس کے اوپر بنتا ہے, کیونکہ اس شخص نے غیر قانونی طور پر اس سے ایک کلیشنکوف, ایک گن برآمد ہوئی ہے, ایک پستول بڑی برآمد اس سے ہوئی ہے, اور وہ غیر قانونی تھی اس کے پاس جو موجود تھی. اس طرح کی بہت ساری خبریں اور بھی سامنے آ رہی ہیں کہ غیر قانونی تو جو اسلحہ اپنے پاس شخص رکھے اس کے اوپر تو اور مختلف قسم کے کیس بنتے ہیں, لیکن جس طرح سے ڈرگس کی بات کی جا رہی ہے, جس طرح سے اس کے پاس سے اور مختلف آئس اور یہ کوکین وغیرہ چیزیں برآمد ہوئی ہیں, تو بہت سارے موبائل فون اس سے برآمد ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے یہ کوئی عام بندہ تو یہ کام کرتا نہیں ہے. ظاہری سی بات ہے جس کے پاس کوئی ایسی انلیگل ایکٹیویٹی کسی ایک سائٹ پر ہو, وہ اس طرح کی چیزوں کے اندر انوالو ہوتا ہے وہ شخص. تو اس سے آپ کو اس کا کریکٹر, اس کی ایکٹیویٹیز آپ کو معلوم ہوگی کہ وہ کس قسم کا آدمی تھا, اور اس نے کس قسم کی معصوم لڑکی کو کس طرح سے اپنے گھیرے میں لیا. اس کے والد صاحب بھی آج یہ بات کر رہے تھے کہ بچیاں معصوم ہیں اور وہ ان لوگوں کے جال میں پھنس جاتی ہیں, ان کے شکنجے میں آ جاتی ہیں, اور وہ ان کو بہلاتے ہیں, پھسلاتے ہیں, اور ان کو شادی کے لیے منا کر ان کی دولت ہڑپنے کی کوشش کرتے ہیں, اور بہت ہی زیادہ انہوں نے آج دل دکھانے والی باتیں کی. تو اس سسٹم کے اندر سب سے بڑھ کر یہ کہ جب تک انصاف نہیں ہوگا, جب تک نور مقدم کو انصاف نہیں ملے گا, جب تک سارا انعام کو انصاف نہیں ملے گا, ایسی کئی لڑکیاں ہیں, بے تحاشا ناظرین لڑکیاں ہیں, جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر مار پیٹ کا نشانہ بنتی ہیں, قتل ہو جاتی ہیں, ان کو مار دیا جاتا ہے, کیونکہ یہاں پر سسٹم نہیں ہے, یہاں پر لوگوں کو سزائیں ہوتی نظر نہیں آتی. اس لیے انہوں نے فار گرانٹیڈ لے لی ہے کہ مارنا پیٹنا ہے, قتل کرنا کسی کی بیٹی کی تو عام سی بات ہے, اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں اس کے ریزلٹس کیا آ رہے ہیں. جب تک گراؤنڈ لیول پر سزائیں ہوتی نظر نہیں آئیں گی, ایسے کیسز کو جس میں اتنا کلیئر کٹ آپ کو نظر آ رہا ہو کہ جو کلپریٹ ہے, جو مجرم ہے, وہ نظر آپ کو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے, تو اس کو پھانسی کے پھندے تک لے جانے کے لیے رکاوٹ کسی چیز کی نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ اس ٹائم ڈیلنگ ٹیکٹکس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو مدعی فیملی ہوتی ہے اس کو اتنا پریشرائز کیا جاتا ہے سسٹم میں, اتنا اس کو دباؤ میں لے کر آیا جاتا ہے کہ وہ بیچارہ یہاں اس کیس سے پیچھے ہٹ جاتا ہے, اس کا انتقال ہو جاتا ہے سارے پریشر کی وجہ سے, ساری پرابلمس کی وجہ سے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو آپ تک رپورٹ اس طرح کیا جائے, اس پر آواز بلند کی جائے, اور اس طرح سے اور بہت سارے لوگ ہیں جو انصاف مانگ رہے ہیں, ان کو بھی انصاف ملنا چاہیے. اس کیس کے حوالے سے ناظرین جو بھی اپڈیٹ آئے گی اس سے آپ کو اپڈیٹ رکھا جائے گا. خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.